वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्टिक वर्ल्ड। आप सुन रहे हैं कहानी हिद्दते निकाह। इसकी राइटर हैं किरण रफ़ीक। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की और भी स्टोरीज़ और नॉवेल्स को सुनने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना हरगिज़ ना भूलें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलते हैं कहानी की तरफ। रात की तकरीबन 12:30 बजे वो घर वापस आया था। दिलो दिमाग में एक अजीब सी जंग छिड़ गई थी। वो थक चुका था खुद से लड़ते और दिल को समझाते हुए, जो अब भी इस सालम महबूब की चाह कर रहा था जिसके दिल पर कोई और नक्श था। इन्हीं खुद साख्ता सोचों में जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो कमरे के कोने में जाए नमाज पर बैठी खुदा की बारगाह में रोते हुए पता नहीं क्या मांग रही थी। अनान रुख मोड़ कर बेड की जानब चला गया और लेटकर आज की तमाम बातों को सोचने लगा। सोचों की गर्दिश महासा की चूड़ियों की खनक ने ख़त्म की थी। वो बेड पर बैठी और लब कुचलते हुए अनान को देखने लगी, जो आंखों पर दाया बाजू रखे लेटा था। अम्मी की कॉल आई थी थोड़ी देर पहले, कल उन्होंने अफ्तारी पर बुलाया है। महासा ने लर्जते लहजे में बात मुकम्मल की, लेकिन मुकाबल ने कोई जवाब नहीं दिया। क्या मना कर दूं उनको? महासा ने फिर से पूछा तो अनान ने इस बार अपना बाजू उठाया और संजीदगी से बोला, अब्बू के साथ चली जाना क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है। अनान ये बोलकर रुख मोड़ गया, जबकि महासा ने बेबसी इसको देखा था। मामू ने कहा है तुम साथ जाओगे। अनान ने पलट कर उसे घूरा था तो मामू की बांजी बता देती कि उनके बेटे के पास वक्त नहीं है। देखो, गलत बयानी नहीं करो, कल तुम्हारा कोई टेस्ट नहीं है, इसलिए कल तुम मेरे साथ जाओगे। एक शर्त है मेरी। अनान ने मौका गनीमत जानकर महासा के चेहरे की तरफ देखकर कहा। महासा ने सिगूरा और घबराते हुए बोली, कैसी शर्त? तुम। अनान ने इसका चेहरा देखा जो बहुत ज़्यादा सुर्ख हो चुका था। वह मुश्किल अपनी हंसी को रोकते हुए वो इतना ही बोला जब महासा थूक निकल कर उसे देखने लगी, मैं? तुम मेरे सेशनल में पूरे मार्क्स लगाओगी, मतलब पूरे 25, ना एक ज़्यादा ना कम। अनान की बात पर महासा ने उसे घूरा था। मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी नालायक इंसान। महासा की बात पर अनान ने उसका बाजू पकड़ कर खींचा तो वह बामुश्किल खुद को इससे टकराने से रोक सकी थी। तो फिर क्या ख्याल है आज की रात के बारे में? अनान इसकी पलकों की लर्जिश, लबों की कपकपाहट और चेहरे पर मौजूद सुर्खी को देखकर महफूज हो रहा था। महासा इसकी सीने पर हाथ रखे से चंद इंच के फासले पर अपनी मुंतशिर होती धड़कनों को संभालने की नाकाम कोशिश कर रही थी। उसकी तरफ देखने की हिम्मत वो चाह कर भी नहीं कर पा रही थी। मेरा मतलब है मैं लगा दूंगी पूरे मार्क्स, अब छोड़ो। महासा तेज़ी से बोली तो अनान ने मुस्कुरा कर उसका बाजू छोड़ दिया। वो जल्दी से पीछे हुई थी। एक नंबर के घटिया इंसान हो तुम। महासा ने उसे घूरा था। हाँ बिल्कुल, तुम्हारे मामू का भी यही ख्याल। मामू की भांजी। अनान मुस्कुराते हुए करवट बदल गया था। महासा ने मुस्कुरा कर उसकी पुश्त को देखा था। उसके सारे टेस्ट बहुत अच्छे थे, वो सब में तकरीबन फुल मार्क्स थे। बस इसके बाप के सामने वो नालायक मशहूर था क्योंकि उनकी नज़र में अनान लापरवाह था। इसलिए महासा ने मुस्कुरा कर इसकी पुश्त को देखा था और फिर इसी मुस्कुराहट को लबों पर सजाए वो नींद की वादियों में चली गई थी। मियाँ बीवी का रिश्ता होता ही शायद ऐसा है, जहाँ अगर एक पल लड़ाई हुई तो दूसरे ही पल मोहब्बत इस लड़ाई झगड़े के नकूश को मिटा देती है। ज़रा सी इज्जत और एतबार उस रिश्ते को सब रिश्तों से मुनफरिद बना देता है। बाज़ दफ़ा इस रिश्ते में मोहब्बत की नहीं बल्कि एतबार की ज़रूरत होती है, जो अगर ज़रा सा भी डगमगा जाए तो रिश्ते को कमज़ोर होने में वक्त नहीं लगता। लेकिन यही एतबार अगर चट्टानों की सी सख्ती लिए हुए हो तो मोहब्बत और इज़्ज़त की हैसियत सानवी रह जाती है। अगले दिन जब अफ्तारी करने गए तो हारफ वहाँ पहले से मौजूद था। अफ्तारी करने के बाद सब छत पर बैठे थे सवाए अब्बास आलम और हलीमा के, क्योंकि वो दोनों मोहल्ले में किसी के घर गए थे। अनु भाई, आप इस खजूर से पूछे कि ये इस दिन मुझे क्या बोल रहा था। सब बातें कर रहे थे जब निमा ने अनान को मुखातब करके कहा, हारब ने उसे घूरा था, जबकि महासा
ना समझी सी सबको देखने लगी। हाँ भाई राबी, बताओ क्या बोल रहे थे निमी को इस दिन तुम पप्पो की गैर मौजूदगी में? अनान ने हारब से संजीदगी से पूछा। महासा तो मामला समझने से ही कासिर थी। भाई वो। हारब निमा को घूर कर अनान को देखने लगा, जिसके चेहरे पर इस वक्त सिर्फ संजीदगी थी। कोई मुझे बताएगा हो क्या रहा है? महासा हारब की डरी हुई शक्ल देखकर बोली। बेगम, तुम जानकर क्या करोगी? अनान ने दाईं आईब्रो उचका कर महासा को देखा, जो नासमझी के तासुरात चेहरे पर सजाए उन्हें देख रही थी। महासा ने अनान को घूरा और इससे पहले वो कुछ बोलती, निमा की आवाज़ पर दोनों मतवज्जा हुए। आप ही, मैं बताती हूँ आपको, ये जो खजूर है ना, मतलब आपका भाई राबी है ना, इसका दिमाग बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपकी शादी पर भी इसने मुझे उमर से बात नहीं करने दी, और फिर इस दिन जब अम्मी घर नहीं थी, उमर आया तो मैंने मेहमान नवाजी में उसे डाइनिंग रूम में बिठाया, तो ये जनाब अल्लाह जाने कहाँ से नाजिल हो गए और उमर की बेइज्जती कर दी, और मुझे भी इससे दूर रहने का बोल रहा था। खुद तो इतने अफेयर्स हैं इसके। और निम्मी बस कर दो, कितना झूठ बोलती हो तुम। इसने तुम्हारा हाथ पकड़ने की कोशिश की थी, जो तुम्हें खुद भी अच्छा नहीं लगा था, इसलिए मैंने इसकी इंसल्ट की थी। हारिब निमा को टोक कर उसे घूरने लगा। अनान ने मुस्कुरा कर दोनों को देखा, जबकि महासा अभी भी नासमझी से दोनों को देख रही थी। मेरा हाथ था, तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों हो रही थी? निमा बगैर किसी लिहाज की बोली थी। हाथ तो लगाए कोई तुम्हें, मैं हाथ ही तोड़ दूंगा इस शख्स के। हारिब निमा को घूरने लगा और वो दोनों महासा और अनान की मौजूदगी को यकसर फरामोश कर गए थे। क्यों तोड़ोगे? मैं तुम्हारे दांत तोड़ दूंगी खजूर, अगर तुमने उमर को कुछ भी कहा तो। बस खामोश हो जाओ तुम दोनों, और खबरदार किसी की आवाज़ भी निकली, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। महासा दोनों कानों पर हाथ रखकर गुस्से से उन दोनों को घूर कर बोली थी, जो अब शरीफों की तरह खामोश होते हुए अनान को मदद तलब नज़रों से देख रहे थे। इंतहाई बच्चगाना हरकतें करते हो तुम दोनों। मेरी बात ध्यान से सुन लो तुम दोनों। दोनों ने अब लड़ाई की, फजूल बातों पर तो मैं दोनों से बात नहीं करूँगी। महासा ने धीमी मगर सख्त आवाज़ में दोनों को याद करवाया था। नमा और हारिब ने एक दूसरे को देखा और फिर यक जुबान होकर बोले, सॉरी आपी, ठीक है, आइंदा ध्यान रखना इस बात का। महासा मुस्कुराते हुए बोली तो अनान ने इसे एक नज़र देखा और छत की दीवार की तरफ चला गया। घर नहीं जाना क्या? थोड़ी देर बाद उसे अपने पीछे से महासा की आवाज़ सुनाई दी। राबी मोहब्बत करता है निमी से, और ये मोहब्बत उसकी आंखों और हर अमल में मौजूद है। इससे पहले कि वो इसे हासिल करने के लिए कोई गलत कदम उठाए। तुम पप्पो से बात करो, मैं अब्बू से बात करता हूँ, इन दोनों का निकाह करवा दिया जाए। अनान बिना उसकी तरफ देखे बोला तो महासा ने हैरानगी से उसको देखा। तुम इतनी वसूख से कैसे कह सकते हो ये मोहब्बत है? अट्रैक्शन भी तो हो सकती है। महासा की बात पर वो पलट कर उसे देखने लगा। मोहब्बत महसूस वही कर सकते हैं जो इस दलदल में गिरे हों। जो एहसास से आरी इंसान हो, वो मोहब्बत को क्या पहचानेगा। अनान की तंज़िया अंदाज पर वो लब भींच गई थी। मैं चाहता हूँ हमारी तलाक से पहले उनका निकाह हो जाए, ताकि बाद में कोई इशू ना हो। अल्फाज थे या नश्तर जो महासा को खुद में बेवस्त होते हुए महसूस हुए थे। बेयकीनी से वो लड़खड़ाते हुए 2 कदम दूर हुई थी, तो गोया वो फैसला कर चुका था। तो तुम मुझे तलाक दोगे? शदीद बेयकीनी और कर्ब से उसके लबों से ये अल्फाज टूट कर निकले थे। तुम नमीर से मोहब्बत करती हो, और मेरी मोहब्बत इस बात की इजाज़त ही नहीं देती कि मैं तुमसे तुम्हारी सारी खुशियाँ छीन लूँ। अनान खुद पर ज़ब्त किए बहुत मजबूती से अपनी बात कह गया था। तुम ये कैसे सोच सकते हो मुझे इस शख्स से मोहब्बत होगी जिससे रिश्ता जुड़ने की वजह से मैं हमेशा बेसुकून रही थी? महासा ने नम आँखों और लरजते लबों से अनान अब्बासी से पूछा। अनान का दिल तड़प उठा था। महासा की नम आँखों को देखकर वो आगे बढ़ा और इनको अपनी मोहब्बत से चुनने लगा। जब महासा उसे धक्का देकर बोली, दूर हो तुम मुझसे घटिया इंसान। ये बोलकर महासा वहाँ से भागने वाले अंदाज में नीचे की तरफ गई। जब अनान ने गुस्से से दीवार पर हाथ मारा था। बड़ा ही कोई बगैरत इंसान है तू अनान अब्बासी। अच्छी खासी हो, खुश थी और तूने रुला दिया। हमेशा तेरे ये ऊट पटांग आइडियाज़ तुझे मरवाते हैं। मैंने तो सोचा था तलाक की बात सुनकर शायद वो इजहार मोहब्बत कर दे, लेकिन यहाँ तो मामला ही उलट हो गया। कमीना है तू अनान अब्बासी, हमेशा गलत वक्त पर
غلط جگہ دماغ استعمال کرتا ہے۔ وہ خود سے الجھتے ہوئے سوال جواب کر رہا تھا جب حارب نے اسے آواز دی، بھائی بھابھی بلا رہی ہیں نیچے گھر جانے کے لیے۔ حارب یہ بول کر وہاں سے چلا گیا، جبکہ عنان دونوں ہاتھوں سے بال سنبھالتے ہوئے خود سے بولا، لعنتی انسان، اب منا اس بیوی کو جو کبھی راضی ہی نہیں ہوئی۔ ایکٹنگ کا شوق گھٹیا انسان، غلط وقت پر پورا کیا تم نے۔ خود کو کوستے ہوئے وہ نیچے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ عید کے تیسرے دن حارب اور نما کا نکاح طے پایا تھا۔ سب گھر والوں کو محاسا اور عنان نے راضی کر لیا تھا، جبکہ حارب اور نما اب بھی بغیر کسی لحاظ کے لڑنا شروع ہو جاتے تھے۔ رمضان کے دن کافی تیزی سے گزرے تھے۔ محاسا اور عنان کے درمیان موجود سرد مہری اور خاموشی کو سب گھر والوں نے نوٹ کیا تھا۔ رقیہ بیگم کے پوچھنے پر دونوں ہی بدل گئے تھے اور انہیں مطمئن کر گئے تھے کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ آج 29ویں رمضان کی شب تھی۔ سب افطاری کے بعد لاؤنج میں ٹی وی کے آگے موجود تھے، جہاں مفتی منیب الرحمان صاحب رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس کی نمائندگی کر رہے تھے۔ محاسا کچن میں سب کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ وہ چائے بنا کر لاؤنج میں آئی تو سب ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ بابی چاند رات مبارک ہو۔ حارب محاسا کے ہاتھ سے چائے کا کپ پکڑ کر 32 دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا، تمہیں بھی مبارک ہو رابی۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے پاس ہی صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ عنان موبائل پر حمزہ کو میسج کر رہا تھا جب شفیق صاحب نے اسے پکارا تھا۔ جی ابو، یہ لو 30,000 روپے اور محاسا کو لے جا کر اسے عید کی شاپنگ کروا لاؤ۔ شفیق صاحب کی بات پر اس نے محاسا کو دیکھا جو آنکھوں کے اشارے سے اسے منع کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے ابو، ماہی تم چائے ختم کر کے باہر آ جاؤ، میں تب تک گاڑی نکالتا ہوں۔ عنان شفیق صاحب سے بول کر ماہی کی تمام گھوریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے باہر کی جانب چلا گیا تو محاسا کو بھی چاروں ناچار اٹھنا پڑا۔ وہ بڑی چادر لے کر اس کے پاس آئی جو گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ محاسا کے بیٹھتے ہی اس نے کال بند کی اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ تم نے ماموں کو منع کیوں نہیں کیا؟ تھوڑی دیر بعد محاسا نے پوچھا۔ کیونکہ چاند رات والے دن ان کے 10 نمبر ڈوتے، وہ بھی اپنی اکلوتی بیوی کے سامنے کھانے کا میرا کوئی موڈ نہیں تھا۔ عنان نے چہرے پر معصومیت طاری کی، حالانکہ آنکھوں میں شرارت واضح رقص کر رہی تھی۔ اس کی بات پر محاسا لب بینچ گئی۔ اس کے بعد شاپنگ مال تک ان دونوں کے درمیان خاموشی نے راج کیا تھا۔ شاپنگ کرتے ہوئے عنان نے محاسا کی پسند کو مد نظر رکھا تھا۔ تقریباً 1 بجے کے قریب وہ شاپنگ کر کے لوٹے تھے۔ محاسا فریش ہو کر کمرے میں آئی تو عنان پورے بیڈ پر ٹانگیں پھیلائے لیٹا تھا۔ محاسا نے اسے گھورا تھا جو آنکھیں بند کر کے مسکراہٹ کو لبوں پر سجائے اسے چڑھانے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا۔ عنان پیچھے ہٹو، میں بہت تھک گئی ہوں، مجھے سونا ہے۔ محاسا کی روحانسی انداز پر وہ کروٹ بدل کر بائیں سائڈ پر ہو گیا تھا۔ محاسا نے شکر کا کلمہ پڑھتے ہوئے لائٹ آف کی اور اپنی سائڈ والا لیمپ آن کیا۔ وہ بیڈ پر لیٹی ہی تھی جب عنان نے اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ وہ حواس باختہ سی اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے دیکھ رہی تھی، جس کی آنکھوں میں جذبات اور لبوں پر مسکراہٹ اسے بہت کچھ سمجھانے پر مجبور کر رہی تھی۔ وہ عنان کے دل کی دھڑکن اپنے ہاتھ کے نیچے بآسانی محسوس کر رہی تھی۔ ایک دم سے اسے اپنی گالوں پر تپش سی محسوس ہوئی۔ پلکوں کا اٹھنا گرنا اور لبوں کی لرزش اسے اپنا سانس معمول سے تیز ہوتے ہوئے محسوس ہوا۔ عنان پلیز مجھے چھوڑو۔ محاسا کی لرزتی آواز پر بھی جیسے وہ حواس میں نہیں لوٹا تھا۔ سر کو تھوڑا سا اٹھا کر اس نے محاسا کی پیشانی پر اپنی محبت کا لمس چھوڑا تھا اور پھر اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے سرگوشیانہ انداز میں بولا، آج دل کی بے ایمانی پر میں خود بھی حیران ہوں، اس لیے آج فرار کی تمام راہیں بند کر چکا ہوں میں۔ دل تمہاری قربت کا خواہاں ہے اور دماغ بھی تمہیں اپنا بنانے پر راضی۔ تمہارے چہرے پر یہ بکھرے کوسے خزاں کے رنگ مجھے آج ساری حدود کو توڑنے پر اکسا رہے ہیں، اور یقین مانو تمہارے چہرے پر حیا کے رنگ بہت دل فریب ہے۔ عنان اس کے کانوں میں طلسم پھونکتا کروٹ بدل کر سائیڈ لیمپ آف کر گیا تھا۔ اگلے دن وہ عید کی نماز پڑھ کر آیا۔ اپنی ماں سے مل کر اس نے حارب کو عیدی دی۔ لاؤنج میں نظریں دوڑائیں تو وہ دشمن جہاں نظر نہیں آئی جس کی دید کی خواہش اسے تنگ کر رہی تھی۔ ابھی کل رات ہی تو اس نے اپنے رشتے کو ایک مقام دیا تھا۔
لیکن اب محاسا کے رد عمل کا سوچ کر ہی اس کی جان ہلکان ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر اپنی ماں کے ساتھ غائب دماغی سے بات چیت کرنے کے بعد وہ اوپر چلا آیا۔ دروازے کو جیسے ہی اس نے کھولا وہ ٹھٹک سا رہ گیا۔ سامنے ہی وہ تمام تر ہتھیاروں سے لیس اس کی حواس طلب کر چکی تھی۔ وہ اسی کے لائے ہوئے کپڑوں میں ملبوس نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ انان جلدی سے خود کو کمپوز کرتے ہوئے اندر آیا اور اس کے 4 قدم دور کھڑے ہو کر مسکراتے ہوئے بولا، عید مبارک، تمہیں بھی عید مبارک۔ جواب میں اس نے دھیمی مگر ناراضگی بھری آواز میں کہا اور جان بوجھ کر ڈریسنگ کی چیزیں ادھر ادھر کرنے لگی۔ تمہاری عیدی؟ انان نے اس کے سامنے چند ہزار کے نوٹ کیے تو محاسا نے اسے گھورا۔ مجھے نہیں چاہیے۔ محاسا یہ بول کر وہاں سے جانے لگی تو انان اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ماہی، مسئلہ کیا ہے؟ اب کس چیز کو لے کر ناراض ہو رہی ہو؟ انان کی نرم انداز پر اس کا دل بوجھل ہوا تھا۔ وہ اس کے کندھے سے پیشانی ٹکا کر رونے لگی۔ انان نے مسکرا کر اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ تم بہت برے ہو انان عباسی، بہت زیادہ برے ہو۔ تمہیں میری کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس کی بات پر انان نے مسکراہٹ کو لبوں پر روکا، اس کے بال سے ہلانے لگا۔ اوکے، آئی ایم سوری۔ تم نے مجھ سے شادی سے انکار اسی لیے کیا تھا نا کیونکہ میں تم سے 4 سال بڑی ہوں۔ ماموں نے زبردستی یہاں کہلوائی تھی تم سے۔ محاسا نے تھوڑی دیر بعد اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا تو انان نے حیرت سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اگر میں انکار کرتا تو کیا یہ شادی ہو سکتی تھی؟ انان کی الٹا سوال کرنے پر اس نے انان کو گھورا۔ میں نے خود تمہیں حمزہ سے باتیں کرتے ہوئے سنا تھا جب تم بول رہے تھے کہ ماموں تمہارے ساتھ زبردستی کر رہے ہیں اور بس کرو یار، کتنا بولتی ہو تم۔ انان نے اس کے سرخی سے مزین لبوں پر اپنی انگلی رکھی اور مسکراتے لہجے میں بول کر مقابل کو خاموش کروا گیا تھا۔ وہ صرف تمہیں تنگ کرنے کے لیے بولا تھا تاکہ تم مجھ سے لڑتی، لیکن مجھے کیا معلوم تھا اس بات کو تم نے اپنی انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے۔ تو کیا تمہارے مجھ سے دور رہنے کی وجہ یہی تھی؟ انان کے جواب پر اس کا دل سرشار ہو گیا تھا۔ اسے اپنے اندر تک سکون اترتا محسوس ہوا تھا۔ وہ سچ بول رہا تھا کیونکہ اس نے اپنے ہر عمل سے اس کے سامنے اپنی محبت ظاہر کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں خود کو تم پر مسلط نہیں کرنا چاہتی تھی اور تم مجھے اس گھٹیا نمیر کے تانے دیتے تھے۔ ایک اور شکوہ لبوں سے آزاد ہوا تو انان نے مسکرا کر اسے اپنے حصار میں لیا، پھر دائیں ہاتھ کی 2 انگلیوں کو اس کی ٹھوڑی کے نیچے رکھا اور اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے ہوئے خمار آلود لہجے میں بولا، اور جو یوں بن سور کر میرے حواس گم کر چکی ہو اس کا کیا؟ انان، تم مجھ سے واقعی محبت کرتے ہو نا؟ انان نے مسکرا کر اسے دیکھا اور محبت بھرے لہجے میں بولا، میری آنکھوں میں جھانک لو، اگر عکس تمہارا ہوا تو یاد رکھنا کہ تم انان عباسی کا عشق بن چکی ہو اور اس عشق کو لفظوں کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بات پر ایک شرمگین مسکراہٹ نے اس کے لبوں کا احاطہ کیا تھا۔ اعتبار کرتے ہو نا مجھ پر؟ کیا اعتبار کے بغیر محبت ممکن ہے؟ وہ اسے معتبر کر رہا تھا۔ وہ اپنے لفظوں سے زیادہ لہجے سے مقابل کو اپنا بنا چکا تھا۔ لیکن میں تو اب بھی تم سے ناراض ہوں۔ محاسا شرارت سے بولی تو انان نے اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکائی اور مدھم لہجے میں بولا، جھوٹ بول رہی ہو اب تم۔ وہ کیسے؟ مسکراہٹ نے تو جیسے محاسا کے لبوں کا بسیرا کر لیا تھا۔ میرے لائے ہوئے کپڑے پہن کر تیار ہو کر میرا انتظار کر رہی تھی اور کہتی ہو کہ… انان شرارت سے بولا تو محاسا مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹ گئی۔ میری عیدی؟ محاسا نے حق سے اس کے سامنے ہاتھ بڑھایا تھا، پورا کا پورا انان عباسی۔ انان اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا تو محاسا نے اسے گھورا تھا، وہ تو ہے ہی میرا، اب عیدی نکالو۔ تو عیدی ملو اور عیدی لے لو۔ وہ اسے اپنے حصار میں لینے لگا تو مسکرا کر پیچھے ہٹ گئی۔ ویسے تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ ہم عید یہیں گزار دیں۔ انان کی معنی خیز بات پر اس نے انان کو گھورا تو انان کا کہکا پورے کمرے میں گونجا تھا۔ عید کی خوشیوں نے انہیں اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ اعتبار کی منزلیں طے کرتے ہوئے وہ دونوں ایک دوسرے کو مکمل کر گئے تھے۔ عید نے گویا ان دونوں کی خوشیاں لٹا دی تھیں۔ کچھ گنے شکوے جو ان کو تھے آپس میں
सुलझा कर इन्होंने अपने रिश्ते को कमज़ोर होने से बचा लिया था। दोनों एक दूसरे से मुतमईन होते हुए नीचे की जानब सबसे मिलने के लिए चले गए थे। ये ईद खुशियाँ लुटा देती है जाना, कभी आपसी रंजिशों को भुला कर तो देखो। आगे की स्टोरी को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल नॉलेस्टिक वर्ल्ड के साथ। अभी तक की हमारी स्टोरी आपको कैसी लगी? स्टोरी से रिलेटेड फीडबैक आप हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज और नॉवेल सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।